जेल की स्याह ज़ालिम सलाखों में इसे अपना दम घुटता महसूस हो रहा था। अपनों से जुदाई का गम नाकाबिले बर्दाश्त था। वो दिन रात पछतावे के आंसू बहाती, मगर बेसुध। गुज़रा वक्त कभी उसके हाथ ना आ सकता था, बल्कि पर्दा स्क्रीन की मानंद इसके सामने तमाम मनाज़र चलने लगे। कोई भी औरत इसे ताना देती तो यही कहती, कैसी स्याह औरत हो, ज़रा हया नहीं आई। वो रोती, चीखती, बलकती रहती, मगर जेल की ये सलाहें इसकी दर्दनाक ज़िंदगी और मौत की जगह बन चुकी थी। वो अपने बाप की इकलौती बेटी थी। माँ-बाप बहुत ही गरीब थे। बाप मज़दूरी करके जो भी कमाता, उससे 2 वक़्त की रूखी-सूखी खा ली जाती। इसका चचाज़ाद भाई रशीद तो शुरू से इस पर मरता था, मगर वो इसे घास न डालती। इसे शुरू से ही अमीरज़ादों की बीवी बनने का शौक था। रोटी को तो वो तरस चुकी थी, जवान हुई तो अरमान भी जोबन पर आ गए। गली के कई लड़के इस पर मरते थे। बेहद हसीन थी, इसलिए गुरूर भी करती थी। जल्द ही इसने एक आध लड़के से बात करने के बाद खाने मंगवाने शुरू कर दिए। वो अपनी इज्जत की हदूद को जानती थी, मगर इसका मकसद सिर्फ बाहर की दुनिया घूमना और खुला पीना था। बाप को इसके हालात का इल्म हुआ तो इसने ज़बरदस्ती चचाज़ाद रशीद के साथ निकाह पढ़वाया। अब वो रशीद की बीवी बनकर इसके घर रहती। रशीद जो कि समोसों की रेहड़ी लगाता था, शादी के शुरू में तो अच्छा खासा खिलाता रहा, मगर आहिस्ता आहिस्ता वही पुराने दिन आने शुरू हो गए, जब वो भूख से बेहाल हुआ करती थी। रशीद तो उसे बिल्कुल नापसंद था। वो उसे मोहब्बत से देखता भी तो इसे खूब डांटती और अपनी तरफ देखने से भी मना कर देती। रशीद भी इसके हुस्न का असीर था और अब तो उसे औलाद की ख्वाहिश थी, मगर नाज़िया जानती थी, जो उसे पेट भर कर नहीं खिला सकता, वो इसकी औलाद को क्या खिलाएगा। इसलिए इसने औलाद ना पैदा करने की ठान ली। अब रशीद भी रोज़ आग बगोला होता और खूब मारपीट करता। वो रोज़ रोज़ रशीद की मारपीट खाती, एक आज़ाद पंछी की तरह उड़ना चाहती थी। वो इस जुल्म से निजात भी हासिल ना कर सकती, क्योंकि जानती थी वो वालिदैन के घर वापस भी नहीं जा सकती थी, क्योंकि वहाँ फाकों के तूफ़ान मंडला रहे थे। वो खुद से तंग आ गई। कभी कभी दिल करता खुद को ख़त्म कर ले, लेकिन फिर चाह कर भी कुछ न कर सकती। रशीद का छोटा भाई, यानी इसका देवर बशीर, जो शहर की फैक्ट्री में काम करता था, अक्सर इनके घर आता और शहर की बड़ी बड़ी बातें करता। तो नाज़िया का भी दिल चाहता वो भी शहर जाए, इसके पास ढेरों पैसे हों और फिर वो मलका बनकर राज करे। वो जानती थी रशीद के पास भी अपना घर मौजूद है और बहुत सारी रकम जमा कर चुका है, मगर फिर भी वो इन सब तक रसाई हासिल ना कर सकती थी। इसने रशीद के छोटे भाई को ही जुल्फ़ों का असीर बनाने को कोशिश की। जल्द ही वो इस खेल में कामयाब हो गई। रशीद की रेहड़ी पर काम करने वाला मुलाजिम अफसल भी इसके हुस्न का दीवाना था। वो उन्हें अच्छे बुरे हालातों में ज़िंदगी गुजार रही थी कि अचानक गम की ऐसी आंधी चली, जो सब खुशियाँ अपने साथ बहा ले गई। वो रोती रही, बिलखती रही, ज़ोर-ज़ोर से चीखती रही, मगर कोई इसकी मदद को ना आया। इस भयानक रात में नकाबपोश डाकुओं ने ज़बरदस्ती घर में घुसकर फायरिंग की। फायर रशीद के सीने में लगा और वो वहीं गिरकर फना हो गया। रात के इस पहर, जब सब आराम की नींद सो रहे थे, इसने अपनी चीखों से सबको जगा दिया। इसकी दर्दनाक चीखों से हर कोई गम में मुब्तला होता नजर आया। घर, ज़ेवर और बाकी पैसे सब इसके नाम हो गए। वो सारा दिन शौहर की याद में रोती रहती, फिर जल्द ही शहर छोड़कर कहीं दूर जा बसी, शायद अपने ख्वाबों के शहर, जहाँ से इसे कोई रोक टोक ना थी, जहाँ वो अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजार सकती थी, जहाँ वो अपनी मर्जी से अपने महबूब की सरगोशी में जी सकती थी। लेकिन कभी कभी चीख उठती। रोज़ रात को सोते हुए इसका ज़मीर इसे बेचैन होकर कुछों के कर पुकारता, मगर फिर वो ख्यालात को झटक कर सो जाती। शहर में आकर इसने महबूब को भी छोड़ दिया और अब वो नए कामों में मुलवस हो गई। शराब नोशी, हसीन रातें इसकी ज़िंदगी का मखबर बन चुकी थी। वो इन काले धंधों में रोज़ मुंह काला करती और फिर थक हार कर सो जाती,
مگر معاشرے کے سامنے وہ ایسی شریف عورت تھی جس کا سہاگ ظالم دیور نہیں اجاڑ دیا، جو بے چاری شوہر کے غم میں جگہ جگہ دھکے کھاتی رہی اور پھر بالآخر بڑے شہر جا کر رہائش اختیار کر لی، جہاں فیکٹری میں کام کر کے دو وقت کی کھا لیتی، مگر حقیقت تو اس کے برعکس تھی۔ وہ اپنی زندگی میں کھل کر جینا چاہتی تھی۔ وہ سب اقتدار، روایات اور اصولوں کو بھول کر باغی ہو چکی تھی۔ بڑے سے بڑے جرم بھی اس کے لیے معمولی ہو گئے۔ کبھی کبھی گاؤں چکر لگاتی تو وہی معصوم نازیہ بن جاتی جس کا سب کچھ ایک بھیانک رات میں لٹ گیا تھا۔ پولیس نے اس کے دیور بشیر پر بہت تشدد کیا، پھر بالآخر وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ وہ قاتل نہیں۔ بس اسی دن کے بعد انہوں نے اپنی تفتیش شروع کر دی اور پھر بالآخر وہ اصل قاتل ان کی گرفت میں آ ہی گیا۔ عریاں کپڑوں میں ملوث مشہور کلب میں ناچتی نازیہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ اسے اپنی گرفتاری پر شدید غم و غصہ تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا یہ راز بھی کوئی نہ جان پائے گا، مگر پھر اس کی گرفتاری نے ثابت کر دیا تھا کہ پولیس آخر پولیس ہے۔ لیڈی انسپکٹر نے اسے خوب پیٹا۔ وہ بار بار اس کے جرم کی داستان پوچھ رہی تھی، مگر نازیہ تھی کہ بس رونی صورت بنا کر یہی کہتی، میں نے کچھ نہیں کیا۔ روز اسے خوب مار پڑتی۔ آخر جسم کے زخموں کی خاطر تنگ آ کر اس نے حقیقت اشکار کر دی۔ رشید مجھ پر بہت ظلم کرتا تھا۔ اچھا پیسہ ہونے کے باوجود اچھی روٹی نہ کھلاتا تھا۔ روز مارتا، کبھی کہتا اولاد پیدا کرو۔ میں اسے اکتا گئی تھی۔ پھر اس کا بھائی شہر سے آیا تو میں نے اسے زلفوں کا اسیر بنایا۔ ادھر رشید کی ریڑھی پر کام کرنے والے فضل کو بھی میں نے اپنا دیوانہ بنا لیا۔ افضل کا کچھ بدماشوں سے رابطہ تھا۔ میں نے افضل کے ساتھ مل کر اپنے شوہر کو ختم کرنے کا منصوبہ بنایا۔ میں جانتی تھی کہ میرا دیور شراب کا عادی ہے، اکثر شراب پی کر ہمارے ہی گھر آ جاتا۔ اس روز بھی اس نے خوب پی۔ پھر میں نے اسے نیند کی گولیاں کھلا دی اور اپنے منصوبے کو پورا کرنے کو تیار ہو گئی۔ افضل نے چہرے کو نقاب سے ڈھکا۔ اس کے ساتھ 2 اور لوگ تھے۔ وہ گھر میں داخل ہوئے تو میں نے اچانک شور ڈالا۔ میرا شوہر باہر آیا تو انہوں نے تھوڑی ہی لڑائی کے بعد فائر اس کے سینے میں مارا۔ میں وہیں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اپنے کپڑے بھی پھاڑنے لگی۔ پھر افضل کی اسے پستول بشیر کے ہاتھ پکڑا کر اسے صحن میں لٹا دیا اور میں نے پولیس کو یہی بیان دیا کہ یہ ظالم میری عزت لوٹنا چاہتا تھا اور میری عزت کے رکھوالے میرے ہی شوہر کو اپنے سگے بھائی کو موت کی نیند سلا دیا اور صدمے سے بے ہوش ہو گیا۔ میں افضل کے ساتھ کئی دن شہر رہی۔ اس نے مجھ سے بے وفائی کی۔ میں نے اسے چھوڑ کر نشہ شروع کر دیا۔ میں نے اپنے آپ کو باغی کرنا چاہا۔ میں اپنی مرضی سے جینا چاہتی تھی، مگر ان سب میں غلط، صحیح، حرام، حلال، اقدار، روایت سب بھول گئی۔ میں بہت بری عورت ہوں۔ وہ اپنا بیان دیتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ لیڈی پولیس نے بیان لکھنے کے بعد نازیہ سے کہا، اب پچھتانے کا کیا فائدہ؟ جب تمہیں اللہ نے عزت کی زندگی دی تو تم نے قدر نہ کی اور یہ سوچا کہ دنیا کو دھوکہ دے سکو گی، مگر تم بھول گئی کہ اصل طاقت اللہ کی ہے۔ مجرم چاہے کتنا ہی چالاک کیوں نہ ہو، وہ اپنا جرم کبھی نہیں چھپا سکتا۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ سٹوری اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی انٹرسٹنگ سٹوری کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ